बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो आपके साथ कॉल्स का होता है, आपकी बातें सुनने का होता है, और अगर कोई मसाइल हों तो हमारे साथ कोई ना कोई ऐसी शख्सियत भी होती है जो कि आपको शरीयत और अखलाकियत, दुनिया और दीन दोनों के पैराए में रहते हुए बेहतरीन मशवरा अपनी हैसियत के मुताबिक हम देने की कोशिश करते हैं। पर अल्लाह उसमें बरकत डालता है। इमरान मज़ारी भाई, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। हुज़ूर एक स्कॉलर लेने से पहले एक हदिया कर रहा हूँ, फिर आपने इस बात को आगे बढ़ाना है। मिसाल के तौर पे मुझे कभी ये बात समझ में नहीं आती थी, अब आने लग गई है, वैसे नहीं आती थी, कि अल्लाह ताला कहते हैं कि ये फ़राइज़ हैं, ये नमाज है, ये करोगे, ये करोगे, ये करोगे, ये करोगे तो मैं तुम्हें इसका ये अजर दूंगा। लेकिन जब ईमान और ना ईमान की बात आई तो उसमें अल्लाह ताला ने ना नमाज रखा, ना रोज़ा रखा, ना कोई और शरीय पहलू रखा। कहा अली के चेहरे को देख के अगर किसी का चेहरा खिल जाए तो वो ईमान में है, यानी कि वो मुनाफ़िक़त में नहीं है। अब ये जिसको ना समझ में आ रही हो बात, उसके सामने ये हदीस जो है ये हदियतन आपको हदिया कर रहा हूँ। और इसके रावी जो है वो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद हैं, और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद की हदीस इसलिए रावी इस रवायत के साथ कर रहा हूँ कि हज़रत अब्दुल्ला के बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि आसमान ने इससे ज़्यादा ईमानदार शख्स जो है वो नहीं देखा, यानी कि अल्लाह के रसूल उसको एक मोहरबंद ईमानदार अपनी उम्मत का फ़र्द जो है वो करार दे रहे हैं। वो कहते हैं कि जहन्नुम से जो आखिरी शख्स जो निकल रहा होगा ना, वो गिरता पड़ता आग में से निकल रहा होगा और जन्नत की तरफ जा रहा होगा। रास्ते में अल्लाह ना उसको थोड़ी सी सहूलत देने के लिए ना एक दरख्त का साया दे देगा, तो दरख्त के नीचे बैठ जाएगा। फिर वो थोड़ा सा पानी मांगेगा, फिर अल्लाह उसको थोड़ा सा पानी भी दे देगा। फिर उसको जन्नतियों की आवाज़ें आएंगी, जन्नतियों की जब आवाज़ें आएंगी तो जन्नत के दरवाज़े की तरफ जाएगा, तो फिर अल्लाह ताला उसको वहाँ पे भी एक दरख्त दे देगा और उसको साया दे देगा और उसके लिए आसानी पैदा करेगा। मैं बड़ी हदीस को छोटा मफहूम के तौर पे कर रहा हूँ। फिर अल्लाह कहेगा कि अच्छा जा तो इस जन्नत में चला जा। वो अपने गुनाहों को याद करता, दोज़ख में से निकला है, क्या क्या अज़ाब लेकर निकला है, लेकिन देखिए इंसान की जो अक्ल और नफ्स है वो कहीं भी उसका पीछे नहीं छोड़ता। वो कहेगा अल्लाह मियाँ, जो लफ्ज़ लिखा हुआ है रवायत में वो है ठट्ठा, कि अल्लाह मियाँ तू मेरे से ठट्ठा कर रहा है, यानी कि मजाक कर रहा है तू मेरे साथ, इतना गुनाहगार मैं दोस्त की आदमी, मेरा जन्नत में क्या लेना देना। अब अल्लाह उसको क्या बात है, अल्लाह उसको क्या आर्गुमेंट देगा। अल्लाह कहता है तू इस जन्नत में जा और इस जन्नत को मैं इतना बड़ा तेरे लिए कर दूंगा कि जितनी दुनिया में से तू आया है उस दुनिया जितना और उससे भी कहीं ज्यादा मैं उस जन्नत को तेरे लिए कर दूंगा, इतना तेरे लिए आसान कर दूंगा। अब हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद की इस बात को अल्लाह की इस रहमत के साथ, अल्लाह के इस मजाज रहमत के साथ जोड़ के देखिए कि जब मोहब्बत का जिक्र आया, जब ईमान और मुनाफ़िक़त का जिक्र आया, तो अल्लाह ताला ने किन हस्तियों को चुना। अब सवाल छोड़ के ये जा रहा हूँ कॉलर से बात करने के लिए कि अल्लाह ताला ने इन ही हस्तियों को क्यों चुना। सवाल तो बनता है ना। बिल्कुल जी, अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। हबीब बात कर रहा हूँ पिंडी से सर। जी बेटा। आप बिलाल भाई बोल रहे हैं? जी बोल रहा हूँ बेटा। बिलाल भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे, फरमाइए। बिलाल भाई मेरे को थोड़ी इंफॉर्मेशन चाहिए थी। ये मैं IVF कराना चाह रहा था। आपकी मिसेस की कितनी उम्र है? कितनी एज है बेटा मिसेस की? मिसेस की 40 है। पहले प्रेगनेंसी हुई है कोई आपके यहाँ? पहले एक्चुअली ये मेरी सेकंड मैरिज है ये वाइफ से। अच्छा, इससे तो फर्क नहीं पड़ता सेकंड है या थर्ड है, पहले प्रेगनेंसी हुई है इस मिसेस से? हाँ, इन मिसेस की पहले हुई है, यानी इनकी दूसरी मैरिज है मेरे साथ। इनकी आपसे कोई प्रेगनेंसी हुई है? नहीं सर। पहली बीवी से आपकी प्रेगनेंसीज हैं, बच्चे हैं? पहली बीवी से मेरी एक बेटी है सर। ओके, अब आप मुझे ये बताइए कि आपने अपने टेस्ट और अपने बीवी के टेस्ट करवा लिए हैं? जी मैंने अपने टेस्ट करवाए थे आज से 2 साल पहले, 1.5 साल हो गया, तो बिल्कुल अच्छे आए थे, कोई मसला नहीं था। अच्छा। वाइफ का वो करवाया था तो इनकी ट्यूब बंद था, वो भी 1.5 साल हो गया, 1.5 साल पहले। मेरे ख्याल में मशवरे के तौर पे अगर आप पिंडी में हैं तो पिंडी में भी आपको पता है बहुत मशहूर एक अदारा है जो कि IVF करता है। इसी तरह लाहौर के अंदर भी बहुत मशहूर अदारा है।
وہ ضرور کروائیں، لیکن اس میں حتمی رائے جو ہے نا حبیب، وہ ظاہر ہے 1.5 سال پرانی رپورٹ پہ تو نہیں ہو سکتی نا، وہ آپ کی دونوں کی تازہ ترین رپورٹس پہ اور ڈاکٹر کے فیصلے پر ہی ہوگی. اور کوئی بات حبیب؟ بس میں یاد رکھے سلامت رہیے. آپ نے آپ کو بھی اور اپنی بیوی کو بھی آپ نے تاکید سے کہنا ہے کہ آپ آیت کریمہ جو ہے وہ پڑھتے رہیے، ہر وقت پڑھتے رہیے. اللہ آپ کو اولاد نرینہ عطا فرمائے انشاءاللہ. لیکن یہ ریس اگینسٹ ٹائم ہے اس وقت، آپ کو بہت جلدی کرنی چاہیے اس میں. یو ڈونٹ نیڈ ٹو ویٹ ناؤ، آپ آلریڈی یو آر لیٹ. یہ جو میں آپ کے پاس سوال چھوڑ کے گیا تھا حبیب، اس پہ آپ اگر کوئی رائے مجھے دیں. بلال بھائی رائے کیا، میرا تو جی چاہ رہا ہے کہ یہ سوال ہو اور قیامت تک کا وقت ہو اور اس مالک اس پہ گفتگو ہو اور مالک مجھے اتنی طاقت دے کہ میں اس پہ بولتا چلا جاؤں، مجھ جیسا کام علم اس پہ بولتا چلا جائے. میں عرض کروں گا کہ 2 چیزیں ایسی ہیں بلال بھائی جن کو غیر مشروط طور پہ کسی کو اس کا حکم نہیں دیا جا سکتا. ایک اطاعت ہے، دوسری محبت ہے. غیر مشروط آپ کسی کو بھی اس کا حکم نہیں دے سکتے. یعنی آپ کسی طالب علم کو نہیں کہہ سکتے کہ تم اپنے استاد کی اطاعت کرو. یہ مشروط ہوگی، یہ مشروط ہوگی. ٹھیک ہے. آپ محبت کا جو ہے وہ حکم نہیں دے سکتے کسی کو غیر مشروط کہ تم فلاں سے محبت کرو. ٹھیک. اس کی لیمٹس ہوں گی، اس کی شرائط ہوں گی. حد یہ ہے کہ والدین سے بڑا کوئی منصب نہیں ہے اس دنیا کے اندر، والدین سے بڑا کوئی رشتہ نہیں ہے. وہاں بھی پروردگار نے اطاعت کا حکم دیا ہے، تو مشروط حکم دیا ہے کہ اگر تمہیں شرک کی طرف بلائیں، اگر تمہیں بے ایمانی کی طرف بلائیں، پھر اطاعت نہیں کرنی. لیکن اگر کسی شخصیت کے بارے میں پروردگار عالم غیر مشروط اطاعت کا حکم دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخصیت قول کے اعتبار سے، فعل کے اعتبار سے، حرکات کے اعتبار سے، سکنات کے اعتبار سے، منشا کے اعتبار سے معیار پروردگار پہ چل رہا ہے. کیا بات ہے. اور پروردگار نے یوں جوڑ کے قرآن میں رکھا ہوا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے کہ وَاذْكُرُوا مَوْتَاكُمْ بِالْخَيْرِ، جو تم میں مر جائیں ان کا اچھا ذکر کیا کرو. لیکن جب جناب علی علیہ السلام کی بات آتی ہے تو وہاں کہیں آپ کو نہیں ملے گا کہ علی کا اچھا ذکر کیا کرو. علی کا بس ذکر کیا کرو. ریزن بینگ کہ علی کا ذکر ہے ہی اچھا، اس میں کچھ غلط ہے ہی نہیں کہ آپ کو الگ سے اس کو نکالنا پڑے کہ علی کا اچھا ذکر کون سا ہے اور علی کا معاذ اللہ کوئی غلط ذکر کون سا ہے. ذات امیر المومنین علیہ السلام جیسے آپ نے فرمایا کہ ایمان کی بنیاد اور ایمان کی نشانی تکڑی ہے، ترازو ہے. تو اس دور میں صحابہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو پہچانتے ہی اس بات سے تھے منافق کہ کس کا چہرہ علی کے نام سے کھلتا ہے، علی کے ذکر سے کھلتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ صحابہ نے تو ایک ایسا پیرامیٹر دے دیا کہ قیامت تک ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں بھی ذکر علی آئے گا آپ صرف چہروں کو دیکھ لیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ منافقت جو ہے وہ کہاں چھلکتی ہے. ایک بات یہ درست نہیں ہے کہ جس سے آپ کو محبت ہو اس سے محبت کرنے والوں سے بھی آپ کو محبت ہوتی ہے. جی بالکل سچ ہے نا بات. جی بالکل ایسے ہی ہے. اب اگر صحابہ امام علی کرم اللہ سے محبت کر رہے ہیں تو کون یہ کہہ سکتا ہے کہ صحابہ سے محبت آپ کم کرتے ہیں؟ جی بالکل. وہ محبت جو ہے وہ یقین کیجئے کہ وہ جیسے کہنا چاہیے ملٹی پلائی نہیں ہوتی، وہ پتہ نہیں کیا ہو جاتی ہے کہ جب صحابی، اور یہ جب صحابی کہتے ہیں نا، اور یہ میں جید کتابوں کی بات کر رہا ہوں، تو وہ جید صحابی ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس بات کا فیصلہ کرتے تھے امام علی کرم اللہ کے کہ یہ چہرے کو کیسے دیکھتا ہے. یہ ان کے لیے لٹمس ٹیسٹ تھا، تھرمامیٹر تھا جو وہ منہ میں ڈالتے تھے لوگوں کے کہ اس کا ٹیمپریچر جو ہے وہ علی کے بارے میں کتنا نکل رہا ہے. یہ اتنی خوبصورت بات ہے کہ اس کے پیچھے یقین کیجئے کہ تفاسیر کی میرے خیال میں جلدیں جو ہے نا وہ قیامت تک کے لیے ہونی چاہیے تھی، جو کہ میرے جیسا جاہل آدمی بھی اگر اس پہ یقین کیجئے کہ اگر میں بات کرنا چاہوں تو مجھے لگتا ہے کہ زندگی جو ہے وہ مختصر ہے، ذکر زیادہ ہونا چاہیے. اتنے صحابہ ہیں اس میں، اتنے قول رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ جو جملہ فرمایا ہے عمران بھائی نے کہ اللہ تعالیٰ نے غیر مشروط پھر کہہ رہا ہوں غیر مشروط اگر محبت اور اطاعت کا کسی کے لیے حکم دیا ہے تو وہ میرے نبی پاک ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جی نادیہ السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم بلال بھائی. جی بتائیں. اللہ کا کرم. جی بلال بھائی میری شادی کو تقریباً 23 سال ہو گئے ہیں. ماشاء اللہ. اور مالی امداد جیسے پہلے تھے نا وہ آج بھی وہی ہیں، اور مہنگائی دیکھیں کتنی زیادہ ہو گئی ہے. اچھا تمہارے میں کیا کیا تبدیلیاں آئی نادیہ؟ جی تمہارے میں کیا تبدیلیاں آئی؟ تبدیلی تو کوئی نہیں ابھی بھی آئی. میرے نا 3 بیٹے ہیں ماشاءاللہ سے.
تو بڑا بیٹا 22 سال کا تقریباً ہو گیا اور چھوٹا بیٹا جو ہے 20 سال کا ہے, اس سے چھوٹا جو ہے 17-18 سال کا ہے. اچھا. اور جو بڑا بیٹا ہے نا پہلے تو بالکل ٹھیک تھا, اب 2 سال ہو گئے ہیں. کون ٹھیک تھا؟ بڑا بیٹا میرا داؤد احمد اس کا نام. بڑا بیٹا کیا نام اس کا بڑے بیٹے کا؟ داؤد احمد. داؤد. اب کیا ہوا اس کو؟ اب نا وہ گھر میں ٹکتا نہیں ہے. کیا کہتا ہے؟ امی کی گھر ہی نہ زیادہ جا کے رہتا ہے, نانوں کے گھر. غیر ذمہ دار ہو گیا ہوا ہے, پہلے بالکل ٹھیک تھا. اور کرکٹ کی طرف اتنا دھیان ہے اس کا, اتنا دھیان ہے. وہ کس کی طرف دھیان ہے؟ کرکٹ کی طرف. کرکٹ بہت زیادہ کھیلتا ہے. کرکٹ کی طرف؟ جی. اچھا. نہ تو وہ آگے جا رہے ہیں, نہ کوئی چانسز ہیں, نہ ہماری اتنی مالی حیثیت ہے کہ اسے کوئی سفارش کر کے آگے بھیج دیں یا کوئی اس کا کار دیں. تو پلیز دعا کیجئے کہ وہ نہ صحیح ذمہ دار ہو جائے اور ہماری مالی نہ. اچھا اگر فرض کرو, میں یہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے, اگر یہ دعا کی جائے کہ اماں بھی تھوڑی سی جگہ بنا کے لوگوں کو زندہ رہنے کی گنجائش دے تو یہ بھی ٹھیک ہوگا. مثلاً کیا میں نے کبھی روک ٹوک نہیں کی اسے. نہیں, بات روک ٹوک کی نہیں ہوتی. دیکھو بات روک ٹوک کی نہیں ہوتی. ہر انسان جو ہے نا وہ اچھا ہے. جس بھی پیشنٹ سے بات کی جائے نا اور اس کو کہا جائے کہ یہ برائی ہے تو وہ عام طور پہ مجھے خواتین پتہ کیا کہتی, خواتین زیادہ تر کہتی ہیں, وہ کہتی ہیں ہم تو آپ سے بڑی امید لے کر آئے تھے تو آپ نے تو یہ کہہ دیا. سچ نہیں بیٹا, بات سمجھنے کی کوشش کر. ایک بیٹا جو ہے وہ ماں کے پاس نہیں رہنا چاہتا, گھر میں نہیں رہنا چاہتا. دیکھ کے نا چلا جاتا ہے. غربت بہت زیادہ ہے. حالات کی وجہ سے نہیں, حالات کی وجہ سے نہیں, یہ رشتوں کی وجہ سے ہوتا ہے. اگر وہ گیپ ہے اور لٹمس نظر آ رہا ہے تو اس کے لیے اپنے آپ کو مطلب کیا کہنا چاہیے, ان اکاؤنٹیبل تو نہیں بنا سکتی نا ماں کہ کوئی اور وجہ ہے ہم وجہ نہیں. نہیں, جگہ بناتے ہیں, محبت بناتے ہیں, رشتے بناتے ہیں, اسی وجہ سے لوگ قریب رہتے ہیں. اس کا مطلب اگر حالات کی وجہ سے تو غریب آدمی کا تو رشتہ ہو ہی نہیں سکتا. غربت میں تو انسان رہ ہی نہیں سکتا. میرے پاس بات بھی کرتا تھا, دل کی باتیں بھی کرتا ہے, ساری کرتا ہے. تو بیٹا تمہارے وطن سے پیدا ہوا ہے نا, تمہاری تربیت میں رہا ہے نا میرے چندہ. ایسے تو نہ کرو, اپنے آپ کو اتنا زیادہ جدا نہ کرو اس سارے معاملے سے. بچہ شریف ہے, بچہ اچھا ہے, لیکن اتنا تگڑا لڑکا نہیں ہے کہ وہ اس دنیا کے ساتھ تنہا لڑ سکے. اس لیے اس کو تھوڑی سی سپورٹ چاہیے, لیکن ڈنڈا نہیں چاہیے, اس کو سپورٹ چاہیے. داؤد اچھا بچہ ہے, اگر وہ کرکٹ میں جانا چاہتا ہے تو اس میں برائی نہیں ہے. کرکٹ میں آپ کو پتا ہے کتنا فیوچر ہے آج کل. وہ بات ٹھیک ہے بھی صحیح ہے, اس کی پوزیشن بھی صحیح ہے. پھر کوئی نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے, آگے بڑھنے لگتا ہے, یا پاؤں پہ چوٹ لگ جاتی ہے, یا کوئی اس کا پتہ نہیں, کوئی نہ کوئی مسئلہ آتا ہی رہتا ہے آگے. کوئی مسئلہ نہیں آتا ہوتا. اچھی باتیں کیا کرو نادیہ, امن کی باتیں کیا کرو, برکت کی باتیں کیا کرو, دعا دیا کرو. تمہاری دعا اللہ عرش پہ سنے گا. تم کیوں بری بات کرو گی کہ کوئی مسئلہ آ جاتا ہے؟ نیگیٹو سوچو گے تو نیگیٹو ہوگا. یہ اللہ کا قول ہے اور یہ حدیث ہے, قدسی حدیث ہے. مت سوچا کرو. اپنے بیٹے کو کہو کہ لا حول ولا قوت الا باللہ اور سورہ اخلاص پڑھے. جو بھی کام کرے گا اللہ اس میں اس کو کامیابی دے گا. اور تم بھی سورہ اخلاص کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ کے ساتھ یا سلام یا مومن یا اللہ کی تسبیح پڑھو, تاکہ تمہارا ٹیمپریچر جو ہے تھوڑا سا وہ کم ہو. اللہ خیر کرے گا. داؤد اچھا بچہ ہے, کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, میں زاہد علی شاہ بات کر رہا ہوں ڈسٹرکٹ بلوچستان سے جناب سر. جی ماشاءاللہ حکم. جی سر, میرے 2 سوالات ہوں گے آپ سے. جی. پہلا تو میرا یہ سوال ہے کہ میں 18-20 سال سے جو ہے وہ میری طبیعت وہ ٹھیک نہیں ہو پا رہی ہے. اس میں ڈاکٹر اس کو صحیح ڈائگنوز نہیں کر پا رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں کہ ٹینشن ہے ڈیو ٹو ڈپریشن. میرا جو ہے وہ ہاضمہ ٹھیک نہیں رہتا ہے اور نیند بھی ٹھیک سے نہیں آتی ہے. آپ کا نام کیا ہے مجھے شاہ جی بتائیے گا ذرا دوبارہ. زاہد علی شاہ, زاہد, بلوچستان. ٹھیک جی سر. ٹھیک. اچھا, تو ڈاکٹر ڈائگنوز آپ کے خیال میں صحیح نہیں کر رہے ہیں کہ آپ کو یہ ڈپریشن ہے؟ ڈائگنوز یہی کر رہے ہیں کہ ڈیو ٹو ڈپریشن آپ کا جو ہے وہ ہاضمہ وہ ٹھیک نہیں رہتا ہے. ٹھیک. پہلا تو سوال میرا. آپ کسی میڈیکیشن پر ہیں؟ جی ابھی اینٹی ڈپریشن پہ ہوں میں. وہ میٹا گیٹ ہے, وہ 30 جی میٹا گیٹ. رات کو لیتے ہیں؟ جی بیڈ ٹائم. اوکے, ٹھیک ہو گیا. دوسری بات. جی
दूसरी बात सर मेरी आप जनाब से ये होगी कि मेरे जो घरेलू हालात हैं उनमें भी परेशानी सी रहती है कि जो भी सैलरी होती है या कोई इनकम होती है तो उसमें जो बरकत नहीं रहती। तो यानी मिसेज का क्या नाम जाहिद? जी सर। बेगम का क्या नाम? बेगम का नाम बीबी सफिया। बच्चे हैं आपके जाहिद? जी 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 जनाब। अच्छा माशाल्लाह ताला। अच्छा, इन दोनों सवालों के जवाब में मैं आपसे एक बात अर्ज कर रहा हूँ। पहली बात तो है कि डॉक्टर्स का डायग्नोसिस ठीक है और पेट भी उसी वजह से ख़राब है, एंग्जाइटी की वजह से। डिप्रेशन और एंग्जाइटी दोनों को वो डील करेंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन इसमें एक काम जो आप कर सकते हो वो ये कि आप एक दफ़ा दिन में कम अज़ कम ज़रूर आंखें बंद करके सूरह रहमान की तलावत सुना करो। ये कर लोगे? और दूसरा काम ये करो कि चलते फिरते 2 तस्बीहात पढ़नी है, एक आयत करीमा की और एक ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की। अब ये जो आपको मैंने दोनों वज़ाइफ कहे हैं, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और आयत करीमा, ये एक वजीफ़ा, और सूरह रहमान को सुनना एक दूसरा वजीफ़ा। इसको खामोशी से सुनना है, आंखें बंद करके पूरी तवज्जो के साथ, और अपने पास इतनी प्याली का एक पानी रखना है और इस पानी को आपने 3 घूंटों में, क्योंकि सफदर शाह ने ऐसे ही बताया इसलिए ऐसे ही बता रहा हूं, 3 घूंटों में पीना है और हर घूंट पे आपने लफ्ज जो है वो अल्लाह का इस्तेमाल करना है। अल्लाह, एक घूंट अल्लाह, दूसरा अल्लाह, तीसरा अल्लाह। ये 3 घूंट पीने हैं आपने। ये थेरेपी है बरकत के लिए, हैप्पीनेस के लिए, और आपके लिए एंटी डिप्रेसेंट के तौर पे एक्ट होगा ये इंशाअल्लाह ताला। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब। सर अरसलान बात कर रहा हूँ लाहौर से। रेहान? अरसलान सर। अरसलान जी बेटा। सर मुझे मालूमात चाहिए सर, मेरी वाइफ का नाम गुलाम फातिमा है। गुलाम फातिमा? सर गुलाम फातिमा सर, मैंने ना 6-7 माह पहले उसे ना डिवोर्स दिया था किसी तनाज़े की वजह से। अच्छा। तो सर अभी मुझे ये कंफर्म करना है कि एक ही दफा मैंने ना सर 3 दफा उसे तलाक दे दी थी। अच्छा। तो अभी सर ये डिवोर्स हो गया है या नहीं हुआ? अच्छा, मैं तो आपसे ही पूछता हूं कि आपने अरसलान डिवोर्स दिया था कि नहीं दिया था? मैंने सर दिया था और अपने होशो आवाज में दिया था। तो बस ठीक है। देखो अब इसमें मसालिक जो है ना ये बड़े कॉम्प्लिकेट करते हैं बात को। मैं आपको यहाँ पे हवाला जो है ना वो अलामा साहब की मौजूदगी में देना चाहूँगा, जो मैं नहीं दूंगा इमाम जाफ़र सादिक का, क्योंकि ये मसालिक की गुफ्तगू और बहस शुरू हो जाएगी, मैं इसमें नहीं पढ़ना चाहता। लेकिन जो इंटेंसिव या ज़्यादातर या जो एवरेज में ज़्यादा मसलक है ना, वो ये कहते हैं कि आप एक ही दफ़ा में अगर 10,000 दफ़ा भी तलाक कह दें तो वो एक ही तलाक वारिद होगी। दूसरा सर ऑप्शन ये है कि जब मैंने डिवोर्स दे दिया था ना जी, तो मेरे घर वालों ने ये जो राइवेंड है इज्तिमा वालों का, ये मुर्गियों का है। यार देखो इस तरह ना किसी को टारगेट नहीं करो, छोड़ दो। जी जी सर। टारगेट नहीं करो। ये जो कानून है ना, तारीख की किताब ये बताती है कि 3 तलाकों को 3 तलाकें मांगना जो है, ये मैं तारीख की बात कह रहा हूं भाई, शरीयत की बात नहीं कह रहा। ये हजरत उमर खत्ताब के ज़माने में एक कानून बनाया गया था, जिसको कहते हैं क्या कहते हैं, कानून के तौर पे इसको नाफिज किया गया था, गुस्से के तौर पे कि तुम देते हो ये तलाकें तो फिर मैं 3 को एक समझूंगा। इसलिए इस बात को अगर शरीयत के हिसाब से देखोगे और इज्तमाई तौर पे, मजमूई तौर पे जो ज़्यादातर लोग जिस बात को फॉलो करते हैं बग़ैर किसी को हिट किए, वो 3 दफ़ा तलाक एक ही वक्त में या 10 दफ़ा देना, वो एक ही तलाक को कंसिडर किया जाएगा। इसलिए आपके पास ये अपॉर्चुनिटी और ऑप्शन है कि आप अगर दोबारा अब अगर 3 माह से ज़्यादा हो गए हैं तो निकाह की सूरत में, 3 माह से कम है तो उसके बग़ैर रजू करना चाहते हो तो रजू कर सकते हो। आप किसी अच्छे अहले हदीस से इस पे अगर फतवा भी लेना चाहे तो ले सकते हैं। अगर आप चाहेंगे तो मैं वक्त मिला तो यहाँ पे हशाम इलाही आते हैं, जय्यद उलमा इकराम हैं, उनसे आपको मशवरा ले दूंगा बिल्कुल भी। लेकिन मेरे ख्याल में रजू कर लेना जो है, अगर 3 माह से ज़्यादा भी हो गए हैं तो ये एक जायज़ बात होगी। छोटा सा वक्फा लेते हैं जनाब हम, और इंशाअल्लाह ताला वापस आते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह साहब, अहले तशय्युअ का तलाक के बारे में मुख्तसर तरीन जो है वो क्या मजाज, क्या रवैया? बड़ा फितरी रवैया है तशय्युअ के इस हवाले से। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, चूँकि फ़िकी एतबार से इमाम सादिक अलैहिस्सलाम का नाम इसलिए आता है कि उस वक्त दूसरे प्लेटफॉर्म्स जो थे वो भी मौजूद थे फ़िका के एतबार से, इसलिए सदीक, तो इसीलिए जो है वो लोगों ने पहचान के लिए कि ये फ़िका हनफिया है और ये फ़िका जाफरिया है, अदरवाइज़ ये फ़िका मुहम्मदिया है। बेशक शरीयत मुहम्मदिया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकाम हैं वही इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने उनको बयान फरमाया। तो एक चीज़ जो है वो मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ, ये है कि आप एक मरतबा तलाक कहें या 10,000 मरतबा तलाक करें, शरीयत ये कहती है कि 3 तोहर जो हैं उनके गुजरने के बाद वो एग्जीक्यूट होगी। ठीक, 3 तोहर से मुराद है 3 माहवारियाँ, 3 जो मेंस्ट्रुअल साइकिल्स हैं उनके ख़त्म होने के बाद, क्योंकि मेडिकली पॉसिबिलिटी है कि प्रेगनेंसी, जी प्रेगनेंसी की पॉसिबिलिटी है, जब तक वो ख़त्म नहीं होती तब तक वो एग्जीक्यूट नहीं होती। तो ये जो अहम बात है इसकी तरफ मुतवज्जे होना बड़ा ज़रूरी है। आपने एक दफ़ा तलाक कह दी, मैं फ़र्ज़ करें कि आप मुझसे चाहते हैं कि मैं आपसे, अगर मेरा कोई इख्तिलाफात हैं तो मैं दोबारा आपके साथ ताल्लुक़ जोड़ लूँ, या मैं चाह रहा हूँ कि मैं आप मेरे साथ ताल्लुक़ जोड़ लें, तो जब मैंने एक दफ़ा एक्सक्यूज़ कर लिया है तो दूसरे दिन आके दोबारा एक्सक्यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे दिन वही जो पहला एक्सक्यूज़ है उसे आप कंसिडर करेंगे अगर मैंने अगेन कोई आपके अगेंस्ट बात नहीं की। ठीक, अगर मैंने तलाक दे दी है तो नेक्स्ट जो मंथ है, एक तोहर गुजरने के बाद वो वैसे ही है, वो वही है, क्योंकि मैंने उसके अगेंस्ट कोई बात नहीं की, दोबारा कहने की उसकी ज़रूरत नहीं है, फिर तीसरी मरतबा कहने की भी ज़रूरत नहीं है। असल बात ये 3 तोहर का गुजरना, शरीयत इस पे फोकस्ड है कि 3 तोहर गुजरें, और इस दौरान जो है वो हस्बैंड अगर मुतवज्जे हो जाता है तो वो दोबारा उसको, या बीवी मुतवज्जे हो जाती है तो वो कोई ऐसा अमल सर अंजाम दें, कुछ ऐसा करें जिससे डिनायल हो जाए उस पहली बात का जो उसने की थी, यानी वो एक कुर्बत हो जाए, कुछ ऐसा लम्स हो जाए, कुछ भी ऐसा हो जाए जिससे वो महसूस हो जाए कि ये दोनों एक दूसरे के साथ अब ताल्लुक जोड़ना चाहते हैं, तो वहां वो इनवैलिड हो जाती है। ठीक हो गया। बाकी जो मामलात हैं वो तो खैर तलाक रजई है और तलाक बाइन है और बड़े मसाइल हैं वो। अच्छा, इसमें हाथ अगर मिला लें, मुस्कुरा के देख लें, जी बिल्कुल ऑब्वियसली, क्योंकि अब उनके पास ये काम आप गैर महरम के साथ नहीं कर सकते, नहीं कर सकते आप कुछ भी ऐसा अगर करें, यानी एक ऐसा मैसेज जो वाइफ की तरफ से हस्बैंड को जाए और हस्बैंड समझ जाए कि ये अब वापस रुजू करना चाह रही है, या हस्बैंड की तरफ से वाइफ की तरफ जाए जिससे वो समझ ले कि ये रुजू करना चाह रहा है, तो दैट्स एनफ। क्या बात है, क्या क्या इतनी आसानियाँ अल्लाह ताला ने लोगों के लिए बनाई है। पता नहीं क्यों हम लोग इन चीज़ों को इतना मुश्किल बना रहे हैं। मेरे ख्याल में मुश्किल शायद इसलिए भी बना रहे हैं कि हम आज के दौर के अंदर वो मेरे अल्लाह के रसूल की वो जो बात है वो सच्ची हो रही है कि बड़े मेरी तरह के जाहिल लोग जो हैं उनके पास दीन जो है वो चला जाएगा और मिंबर पे वो लोग अपनी अपनी राय देने लग जाएंगे। जय्यद बात जो है, जय्यद ठुकी हुई सिक्का बंद बात जो है वो नबी से, सहाबा से लेनी चाहिए और किसी से नहीं लेनी चाहिए। और कदीम तरीन ज़माने, कदीम से मुराद होता है जो नबी के पास का हो, वो कदीम तरीन है, कदीम तरीन ज़माने के पास। यही बात सच है अहादीस के लिए, यही बात सच है तफसीर के लिए कि किस चीज़ की तफसीर किस सहाबी ने कैसे की, यही सबसे ज़्यादा हक बात है। जी अस्सलाम वालेकुम शाजिया बेटा, क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्लाह का करम बेटे। अंकल जी मैंने पूछना था, मेरे 2 भाई हैं, एक का नाम है शाहिद, एक का नाम है ताहिर। जो बड़े वाले हैं ना ताहिर भाई, उसकी तो तकरीबन यूं समझ लें कि वो जब से वो मुझसे बड़े हैं, अम्मी बताते हैं जब से पैदा होना इसकी जिंदगी में मुश्किलात ही मुश्किलात, मुश्किलात ही मुश्किलात। चले तब तो मैं छोटी थी, अब लेकिन अब आगे मैं देखती हूँ वाकई देखने में यही आता है, इसकी समझ नहीं आती। इसने इतना तंग किया, अम्मी अब्बू को, अब्बू की डेथ हो गई है। तंग करना एक और बात है और मुश्किलात का होना एक और बात है। जी मैं यही कहना चाह रही हूँ कि इसको जब भी देखो, जिस काम पे भी डालो, जो करो, हर 2 महीने बाद, हर 3 महीने बाद काम करता है। तो बचपन में किस काम पे डाला था जहां से निकल आता था ये? जी बचपन से क्या करता था? बचपन में कौन से काम पे डाला था?
بچپن یہ پڑھا نہیں ہے, اس کو مدرسے میں امی نے چھوڑ کے آنا, یہ مدرسے سے بھاگ آیا, اس کو کسی کام پہ ڈالا, اس نے زندگی میں صرف تنگ کیا, کوئی کام نہیں کیا. اب تک اتنی بدتمیزی کرتا ہے امی سے, ہم سے, سب سے. ہم بھی تھوڑا پھر بدتمیزی میں تلخی میں آ جاتے ہیں کہ کوئی کام نہیں کرتا. بس اس کی زندگی میں کام نہیں, اور بیمار رہتا ہے. جس کو پوچھ لو وہ کہے گا اس پہ کوئی برے اثرات ہیں, یہ کچھ کر ہی نہیں سکتا جب تک اس کا علاج نہ ہو. اب موروں کی تکلیف ہو گئی ہے, گھر میں کبھی نہیں تھی کسی کو. امی کو پہلے وقتی کبھی ہوئی تھی 1 سال کے لیے, ختم ہو گئی تھی. اس کے بعد اس کو ایسی شروع ہوئی ہے, کسی نے کہا اس پہ اس کے مورے توڑ دیے, کسی نے کچھ, کسی نے کچھ. اس کے بعد چھوٹا ہے شاہد بھائی. اچھا, موروں کی تکلیف کی انڈیکیشنز کیا ہے, کس چیز سے پتا چلتا ہے کہ موروں کی تکلیف ہے؟ اس کو اس کے ٹیسٹ کروائے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اس کی 2 ڈسکیں ہلی ہیں. تو ڈسکیں اگر ہلی ہو تو وہ کائرو پریکٹیشنر ٹھیک کر دیتا ہے, لیکن علاج کرواتے ہیں. لیکن نہیں, علاج کیا کرواتے ہیں, کس سے کرواتے ہیں علاج؟ ڈاکٹر سے. یہ ڈاکٹر نہیں کرتا بیٹا, کائرو پریکٹیشنر کرتا ہے. اچھا, پش اینڈ پل کرتا ہے, ایکسرسائزز فزیو تھراپی کی بتاتا ہے, تو مورے جو ہے وہ اپنی جگہ پہ چلے جاتے ہیں. دنیا بڑی آگے جا چکی بیٹا. کائرو پریکٹیشنر ان مائی سٹی گوگل پہ ڈالو, تمہیں پتہ چل جائے گا کون سے کائرو پریکٹیشنرز ہیں. لاہور میں ہے, کراچی میں ہے, اسلام آباد میں ہے. لاہور میں تو بہت اچھے ہیں. جی ٹھیک. اور انکل دوسرا یہ کام کیوں نہیں کرتا, یہ ہمیں اتنا تنگ کرتا ہے. دیکھو, 2 لوگوں کو نا ہینڈل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, اور یہ بات جو ہے نا یہ ازل سے ساری دنیا کو سمجھ آ چکی ہے سوائے ہمارے. عقل مند آدمی کو ہینڈل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. بالکل, یہ بات آپ مانتے ہیں؟ بالکل صحیح. کوئی آدمی کریٹو ہو نا, تو اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب صبح 9 بجے آؤ شام 5 بجے جاؤ, اس کی کریٹیوٹی ٹھک وہ گئی. کریٹیوٹی والے آدمی کی زندگی نارمل نہیں کبھی ہوتی. برٹرینڈ رسل لے لو, جو مرضی لے لو, جتنے بڑے بڑے سمجھدار لوگ ہیں, اپنی ذاتی زندگیوں میں عجیب ناکام قسم کے ظاہری طور پہ لوگ ہیں. ریلیشن شپ ٹھیک نہیں رہے, یہ ٹھیک نہیں رہا, کیونکہ وہ آؤٹ آف دا باکس ہوتے ہیں. اس لیے ان کو ہینڈل کرنے کے لیے الگ مدرسے بھیجا, بھاگ گیا, کلیور ہے, ادھر ڈالا, کلیور ہے. اس چکر میں آنے کی بجائے اس کو چکر دینا تھا نا, وہ آپ دے نہیں سکے. ڈنڈے کے زور پہ وہ انٹیلیجنٹ تھا, وہ نہیں ہینڈل ہوا. اب وہ ہینڈل اس لیے نہیں ہو رہا کیونکہ وہ بگاڑ آ چکا ہے. لیکن یہ بات میں تمہیں بتاؤں, غلطی اس کی نہیں ہے, اس لیے جادو ٹونے کے چکر میں نہ پڑنا. غلطی ان ہینڈلرز کی ہے جنہوں نے اس بچے کو ہینڈل کیا کہ وہ انٹیلیجنٹ تھا, وہ مدرسے سے زیادہ انٹیلیجنٹ تھا. میں نہیں کہہ رہا کہ وہاں انٹیلیجنٹ لوگ نہیں ہوتے, لیکن اس کی انٹینسٹی اس سے زیادہ تھی. وہ بہتر سوچ سکتا تھا, بہتر کر سکتا تھا, کیپیسٹی رکھتا تھا. اس کے مطابق کیوں اس کو ہینڈل نہیں کیا گیا؟ یہ وہ ذمہ داران ہیں جنہوں نے کہ اس کی پرورش کی. اب اگر ایک ڈسک ہل گئی ہے تو اب اس کو جادو ٹونے سے اور اس طرح سے لگانے سے کہ کسی نے وار کر کے توڑ دیا, یہ معاملات میں جانا چاہو گے وہ تمہاری مرضی ہے, میں روک نہیں سکتا. لیکن یہ معاملہ ہے نہیں. ایک اللہ نے انسان پیدا کیا ہے اس کے علاج کے لیے, اس کو کہتے ہیں کائرو پریکٹیشنر. کائرو پریکٹیشنر ہڈیوں کے جوڑوں کو ٹھیک ٹھاک سیدھا میدھا کر کے وہ ٹکا کے رکھ دیتا ہے, اور جتنی مرضی خراب ہوں, جتنی ٹوٹی نہ ہوں, ٹوٹی ہوئی کو بھی خیر وہ بہت زیادہ اچھا کر دیتا ہے. اگر کائرو پریکٹیشنر اچھا پریکٹیشنر ہے تو, اگر آپ کو پاکستان میں نہیں ملتا تو ہمسایہ ممالک میں بہت سارے ہیں, لیکن پاکستان میں جو فزیو تھراپسٹ ہیں یہ کائرو پریکٹس کرتے ہیں, اس لیے ان کے پاس لے کر جائیں بچے کو, وہ ٹھیک ہو جائے گا. جادو ٹونے والے سارے لوگ جو ہیں وہ جھوٹے پڑ جائیں گے. ایک لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ, اور اس بات کو وقفے میں سوچئے گا کہ اگر آپ کے پاس کوئی بچہ ایسا ہے جو کریٹو ہے, جو انٹیلیجنٹ ہے, اس کو ہینڈل کرنے کے لیے بھی آپ کو ہینڈلرز ایک آؤٹ آف باکس والے چاہیے. آپ اس کو فکس کر کے اگر سسٹم میں ڈال دیں گے تو یا کریٹیوٹی ختم ہو جائے گی یا وہ بچہ جو ہے وہ بغاوت کر دے گا. چھوٹا سا وقفہ, واپس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بڑی دیر سے سوچتا ہوں, اس پہ آپ رائے دیجیے اپنی. میں نے اپنی بہن سے تعلق ختم کر لیا, بھائی کو میں ملنا نہیں چاہتا, اماں کے اوپر میں ہاتھ اٹھاتا ہوں, باپ کو میں گالیاں نکالتا ہوں, ہمسایوں کو میں برا سمجھتا ہوں, غیبت سے میں باز نہیں آتا, لیکن جمعے کی نماز میں باقاعدگی سے پڑھتا ہوں. عید بھی میں نے پچھلی جو ہے وہ قربانی کی پوری باقاعدگی سے منائی. تو یہ مزاج ہی اگر مذہب چینج نہ کر سکے اور یہ تعلق اور رشتہ داری اور ناتا ہی نہ ہو سکے تو پھر ایمان کیسے آئے گا؟ بلال بھائی 2 سٹیپس ہیں. ایک سٹیپ پہ گفتگو ہوتی ہے, ممبر پہ بھی, کتابوں میں بھی اور بیٹھک میں بھی.
दूसरे स्टेप की तरफ किसी ने तवज्जो नहीं फरमाई जो कि सबसे अहम है। पहला स्टेप ये है कि ईमान जो है उसका लाजमी तकाजा है कि वो अमल में रिफ्लेक्ट करे। ईमान अमल में रिफ्लेक्ट करे। ये अंदर वाली बात झूठ है कि मेरे अंदर है। जी, अंदर वाली तो कहानी होती तो खुदा कलेमा पढ़ने का कहता ही ना। अंदर की कहानी तो वहीं पे खत्म हो जाती है। पढ़ मेरे अंदर है, ये नहीं, ये कहानी नहीं है। वो चाहता है, उसका इजहार चाहता है, वो खुशी का भी इजहार चाहता है, वो गम का भी इजहार चाहता है। तो वैसे भी आप जानते हैं माशाल्लाह, आप मेडिकल साइंसेज को भी इतना अंडरस्टैंड करते हैं और साइकोलॉजी को भी, कि इजहार जो होता है अगर उसे रोक लिया जाए तो उसे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो पैदा होते हैं। एनी हाउ, वो जो पहला स्टेप है ना जी, उस पर बात हुई है कि ईमान है अगर तो वो रिफ्लेक्ट करे आपके अमल में, और अगर अमल में ढलाई नहीं है तो ईमान का क्या फायदा। इस पे बहुत गुफ्तगू हुई है। ठीक है। इससे जो अगला स्टेप है, अमल को कंसिडर किया गया। अमल का मतलब नमाज, रोजा, हज, ज़कात, वो जो फरूआत हैं, इसका मतलब अमल है। अच्छा, इसको इस दायरे के अंदर बंद किया गया कि ये जो इबादत हैं, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये अमल है। तो फिर तो हम बिल्कुल ही गए। ये आलिम बाअमल हैं। आलिम बाअमल का मतलब क्या? ये अमल अच्छा करने वाले हैं। मैं एक पुरलुत्फ बात अर्ज करूंगा जी। आलिम बाअमल का मतलब क्या? मुझे अगर इसको डिफाइन करने के लिए कहा जाए तो मैं ये कहूंगा, आलिम बाअमल का मतलब ये कि एक आलिम जो है वो अगर दुकानदार है और दूसरे दुकानदारों से बिल्कुल मुख्तलिफ है तो वो आलिम बाअमल है। वाह। और अगर वो दुकानदारी में दूसरे दुकानदारों जैसा ही है तो वो आलिम बाअमल अमल कहां से हो जाएगा? क्या बात है। महज नमाज, रोजा मंजिल नहीं है। ईमान ये रास्ता है, ये रास्ता है। ईमान का जो रिजल्ट है वो अमल है, यानी इबादत। इबादत का जो मकसद है वो मुआमलात हैं। क्या बात है। परवरदिगार को हमारे सजदों की जरूरत नहीं है। वो परवरदिगार तब भी माबूद था जब कोई भी आबिद नहीं था। उसने इबादत जितनी भी रखी हैं ये हमारी इस्लाह के नुस्खे हैं कि मामलात इनके ठीक हो जाएं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर किसी शख्स को पहचानना हो तो ये ना देखना कि वो कितने सजदे करता है, वो रोजे कितने रखता है, ये देखना किसी का हक तो नहीं खाता है, वो मामलात में कैसा है। अगर उसकी इबादत ने मामलात पे फर्क नहीं डाला तो वो उसी तरह बेकार है जैसे वो ईमान बेकार है जिसका कोई फर्क अमल में नहीं पड़ा। बस ये जुर्रत वाली बात है जो कि हजरत ने कह दी। वो एक अंग्रेज़ के यहाँ एक मुसलमान काम करता था। ये वाक़या जो है ये है सच्चा, लेकिन किसी का सुनाया हुआ आपको सुना रहा हूँ। तो वो दो वहाँ पे ना जूसेस के ग्लास रखे थे, डब्बे रखे हुए थे। एक के ऊपर मिसाल के तौर पे 1 रुपया लिखा था और एक पे लिखा हुआ था 1 रुपया 50 पैसे। तो दोनों एक ही जूस थे, एक ही एक्सपायरी डेट थी, लेकिन कीमतें अलग अलग थी। तो मुसलमान जो था वहाँ पे काम करता, उसने पूछा गोरे से, उसने कहा कि ये दोनों की कीमतें क्यों हैं? उसने कहा कि जनाब ये क्योंकि नाइजीरिया से हम इंपोर्ट करते हैं, तो वो इंपोर्ट के अंदर हमारे कोई मामलात मुल्क के ऐसे हुए कि ये 50 पैसे महंगा पड़ा है, और वो क्योंकि पुराने स्टॉक में से है तो वो सस्ता है। तो उसने कहा दोनों की एक्सपायरीज एक हैं, दोनों चीज़ें एक हैं, तो फिर हम एक कीमत क्यों नहीं लगाते? उसने बड़ी देर तक, वो अंग्रेज और गोरा जो था, उसने बड़ी देर तक हैरत से देखा उसको, हैरत से देखा उसको, फिर कह रहा हूं हैरत से देखा उसको, और उसको कहा कि तुम लूटना चाहते हो लोगों को, 50 पैसे 2 सेंट। उसने कहा लूटर बनना चाहते हो तुम? मैं ये कहता हूं कि इसमें से इस एक शख्स को, वो जो पाकिस्तानी या मुसलमान था, उसको अब आप इस कौम के ऊपर लगा दें, इस उम्मत के ऊपर लगा दें। क्या हम लूटर बनना चाहते हैं? इसका जवाब मैं नहीं देता, इसका जवाब आपने देना है कि अगर एक बेईमान शख्स का अमल जो है वो इतना सुलझा हुआ हो सकता है, तो एक बाईमान शख्स का एक्ट जो है वो कितना सुलझा हुआ होना चाहिए था। इस पे हमें तवज्जो कब करनी पड़ेगी पता नहीं। मेरी ज़िंदगी में तो मुझे कम अज़ कम, फिर उलमा कहते हैं कि अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए कि हमें जल्द नज़र आएगा अच्छा असर इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। आमिर जी वालेकुम सलाम। जी बेटे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं पूछना चाह रहा हूँ अपने कारोबार के बारे में। हाँ? मेरा लोहे का काम है, वेल्डिंग का। अच्छा। और गुज़िश्ता तकरीबन मुझे काम करते 30 साल हो गए। हाँ। और काम जो है ना मेरा चलता है और बंद हो जाता है। ये मैंने काफी अरसे से यही प्रॉब्लम चल रही है। अच्छा, आप अकेले काम करते हो, अपनी दुकान करते हो? जी मैं अपनी दुकान करता हूँ। अच्छा, एक तो तूने 2 काम करने, कर लेगा मेरे भाई कहने पे? 3 काम बताऊंगा जी, कर लेगा? पहले वादा लेना, पहले वादा लेना। इंशाल्लाह।
دکان کھولنے سے پہلے نا پانی لگایا کر باہر. ٹھیک ہے. میں یہ ٹوٹکا کہہ رہا ہوں, میں نے یہ کام جو ہے یہ مڈل ایسٹ کے اندر, ترکی کے اندر لوگوں کو کرتے دیکھا ہے, عراق میں کرتے دیکھا ہے. وہ سب سے پہلے دکان کے آگے دھلائی کرتے ہیں. ایسا یقین کرو کہ برکت پتہ نہیں کیوں آ جاتی ہے, شاید صفائی نصف ایمان ہے لیکن برکت آتی ہے. یہ تو ہے ٹوٹکا. دوسری بات, تم نے صبح تلاوت لگانی ہے. ٹھیک ہے. تیسری چیز یہ کہ تم نے سورہ اخلاص ہر وقت پڑھتے رہنا ہے دل میں. اللہ کرم کرے گا, اللہ اتنا رزق دے گا کہ بس اللہ ہی یاد آ جائے گا تمہیں. نتھنگ ٹو ورری. ایک آخری سوال, میرا بیٹا ہے, اس کی عمر تقریباً 22-23 سال ہے اور وہ کام نہیں کرتا, ہر وقت موبائل میں لگا رہتا ہے. یار میرے گھر کے باہر چوکیدار بیٹھتا ہے, وہ بھی سارا دن موبائل. میرا ڈرائیور ہے, وہ بھی سارا دن موبائل. میں تو ان کو نہیں صحیح کر سکا, تیرے بیٹے کو کیا کروں میں؟ کوئی بیٹے کا نام کیا ہے؟ اسد علی. اسد علی. دیکھو میں کیا کہہ سکتا ہوں, بس موبائل سے تم اس کو انڈو تو کر نہیں سکتے, یہ تو نہیں اب کر سکتے, وہ ظاہر ہے باغی ہو جائے گا, لیکن ٹائم لمیٹیشن کر سکتے ہو تھوڑی سی, یا دلچسپی ایسی ڈیولپ کر سکتے ہو کہ اب کے ساتھ گپ لگانے کا وقت ذرا زیادہ نکال لیا کرو. خاص طور پہ اگر شام کو کٹھے کھانا شروع کر دو, یا بچے کی ایک ڈیوٹی لگا دو کہ دوپہر کو کھانا تمہارے ساتھ وہ دکان پہ آ کے کھا لیا کرے. بیچ میں بریک ڈاؤن کر دیا کرو. لیکن اس چیز کو, اب اس چیز سے نا نجات ممکن نہیں ہو سکتی. میں اس نجات کو برائی کا لفظ استعمال کرنا چاہ رہا تھا لیکن میں نہیں کر پا رہا. لیکن جو ہماری آنے والی نسل ہے نا, یہ اس برائی کو ہینڈل نہیں کر پا رہی کہ اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے, اس کو تربیت میں کس طرح سے پریورٹی دینی ہے, ترجیح کیسے دینی ہے. ہر وقت بیماری ہے یہ فوبیا ہے, یہ پیتھولوجیکل کنڈیشن بھی کریٹ کرتا ہے اور سائیکولوجیکل ڈس ایڈوانٹیج بھی کرتا ہے. یہ جو میں نے تمہیں تینوں چیزیں بتائی ہیں نا, اپنی شاپ پہ کرتے رہو, اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں برکت ڈالے گا. عمران بھائی, یہ جب ایک نئی ٹیکنالوجی آتی ہے تو وہ ظاہر ہے لوگوں کے ہاتھوں میں فون ہے, اس کو اب روک تو نہیں سکتے کیونکہ وہ تو ڈیولپ ہوتا ہی چلا جائے گا. کیا یہ بات درست ہے کہ اپنے ساتھ انگیج کرنے میں ہم اپنے بچوں کو, اولادوں کو, ہم ناکام رہے ہیں؟ بلال بھائی, میں یہ محسوس کرتا ہوں خاص طور پہ سیل فون کے حوالے سے کہ ہر وہ بچہ یا وہ جوان یا وہ بوڑھا وہ اس سے خراب ہو رہا ہے جس کے پاس فارغ وقت ہے. اگر فارغ وقت نہ ہو فون کیوں دیکھے گا, تو وہ فون دیکھے گا ہی کیوں. ہمارے ساتھ جو بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ سوسائٹی میں ہمارے پاس وقت بہت ہی وقت ہے, اور اس سے زیادہ اتنا وقت ہے کہ ہمارے پاس کوئی کام نہ ہو تو کسی کو فون دیکھتے ہوئے بھی دیکھیں گے. ہاں جی, یہ فون دیکھ رہا ہے. ہاں جی, یہ بھی ہمارا ایک شغل ہے, اسے بھی واچ کرنا ہے, اسے بھی دیکھنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر بچوں کا جو فارغ وقت ہے اس کو کسی طرح ختم کیا جائے اور بچوں کو مصروف کر دیا جائے, چاہے آپ اپنے ساتھ انگیج کریں, چاہے کوئی اور انٹرٹینمنٹ یا کوئی مشقت یا کوئی کھیل یا کچھ بھی ایسی رسپانسبلٹی آپ ان کو دے دیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ اس میں کمی واقع ہو سکتی ہے. ختم تو یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ یہ ایک ایسی کمی واقع ہو سکتی ہے. وقت بالکل ختم ہو گیا. بہت شکریہ مزاری بھائی, بہت شکریہ. وہ فراغت کی جہاں مزاری بھائی نے بات کی, وہاں مجھے یاد آیا کہ ہمارے ایک بڑے پرانے دوست تھے, تو وہ بغیر کسی وجہ کے دربار میں, داتا دربار آپ کو پتہ لاہور میں بڑا مشہور ہے, وہاں پہ کچھ 7-8 دیگیں آئیں, تو ویسے انہوں نے لوگوں سے کہا, انہوں نے کہا تمال شمال نہیں پاندے پہ, انہوں نے کہا پائی جائے نا 40ویں دیاں دیگاں گیاں جے, نیاز دیا نہیں کہ تمالنا بھی 40ویں تے پا کے دکھائیے. ہمارے یہاں کا مزاج ہے فارغ ہونے کا, کسی کے عبداللہ جو ہے وہ کسی کی بھی شادی میں شامل جو ہے وہ ہونا چاہتا ہے. یہ بلا وجہ کی جو فراغت ہے, ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑی کنڈیشن ہے, اور انشاءاللہ اللہ نے وقت دیا, موقع دیا, تو اس پہ ضرور علماء سے بات کریں گے کہ فراغت کے ان لمحات کو اچھے طریقے سے کنزیوم کیسے کیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.